पंजाब में तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी और पीडीएम की हुकूमत आएगी। इमरान खान मोहसिन को शख्स है, इसके पैरों के नीचे से जमीन निकल रही है। असम्बलियां तोड़ने का शौक भी पूरा कर लें, नाकामी इनका मुकद्दर होगी। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ। इमरान खान ने झूठ पर झूठ बोलकर कौम को गुमराह किया। साइफर से लेकर जनरल बाजवा तक तमाम मामलात पर झूठ बोले गए। नाअहल टोले ने मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया। इत्तेहादी हुकूमत पाकिस्तान को मुश्किल सूरत हाल से निकाल कर तरक्की की राह पर गामजन करेगी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा दानियाल अजीज की इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। इमरान नियाज़ी जैसी गंदगी को सियासत से बाहर निकालने का वक्त आ चुका है। ये इंतहाई फरेबी, झूठा और मक्कार शख्स है। करोड़ों अरबों रुपए की घड़ियां और हीरे जवाहरात चुराने वाला कौम से मुसलसल झूठ बोलता रहा। नवाज शरीफ ने अपना पासपोर्ट जमा कराया हुआ था और बेटे से तनख्वाह के मामले पर नाअहल किया गया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं मोहसिन शाहनवाज टांझा, गौहर बलोच और रुबीना खुर्शीद आलम की मीडिया से गुफ्तगू। वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने तहरीक अदम एतमाद जमा कराई। वजीर आला सूबे के मामलात आइन के मुताबिक चलाने में नाकाम रहे। अरकान की अक्सरियत का एतमाद भी हासिल नहीं रहा। तहरीक का मतन। स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर पंजाब असम्बली के खिलाफ भी तहरीक अदम एतमाद जमा। गवर्नर पंजाब मलीकुर रहमान की वजीर आला परवेज इलाही को एतमाद का वोट लेने की एडवाइस। सूबाई असम्बली का इजलास कल शाम 4 बजे होगा। वजीर आला ऐवान में अपनी अक्सरियत साबित करें, गवर्नर पंजाब। इत्तेहादी जमातों ने मुशावरत से तहरीक अदम एतमाद लाने का फैसला किया। अब असम्बली तहलील नहीं हो सकती, सूरत हाल जल्द वाज़ेह हो जाएगी। इत्तेहादी मिलकर फैसला करेंगे। मुआविन खुसूसी अताउल्लाह तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। पीपल्स पार्टी का पीडीएम के साथ चलने का फैसला। पंजाब असम्बली को बचाने की जिद्दोजहद जारी रखेंगे। आने वाला वक्त अनारकी और इंतशार की सियासत करने वाली कुव्वतों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। पीपल्स पार्टी आइन और पार्लिमान की बालादस्ती की कोशिश जारी रखेगी। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की अरकान पंजाब असम्बली से मुलाकात में गुफ्तगू। 21वीं सदी इकोनॉमिक आइडियोलॉजी की सदी है। नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को तरक्की की शाहराह पर गामजन किया। तवानाई के बड़े बड़े मंसूबे लगे और मुल्क में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी आई। इमरान खान की गलत पॉलिसीज के बाइस मुआशी तबाही हुई और पाकिस्तान डिफॉल्ट के धाने पर पहुंच गया। विफाकी वजीर एहसन इकबाल का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। कुर्सी की हवस और जाती मफाद के लिए एक शख्स मुल्क को नुकसान पहुंचा रहा है। पाकिस्तान जिम्मेदार एटमी ताकत है। मोदी हुकूमत भारतीय मुसलमानों और दीगर अकलियतों को मजालिम का निशाना बना रही है। सैलाब से बड़े पैमाने पर तबाही हुई। बहाली के लिए आलमी बरादरी के ताआवुन की ज़रूरत है। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी का ब्लूमबर्ग टीवी को इंटरव्यू। अमरीका में मुकीम पाकिस्तानी हमारे मुतहर्रिक तारिकीन वतन और मजबूत पाक अमरीका ताल्लुकात का असासा हैं। इनकी कामयाबियां बाइस फ़ख्र हैं। कौमी तरक्की में इनकी मुसलसल हिमायत को सराहते हैं। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो जरदारी। मुबैना बेटी टैरियन वाइट को छुपाने पर इमरान खान की नाअहली की दरख्वास्त की। इस्लामाबाद में हाई कोर्ट में समाअत। अदालत ने इमरान खान के वकील को जवाब जमा कराने के लिए 1 महीने का वक्त दे दिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने समाअत 19 जनवरी तक मुलतवी कर दी। लसपेला में मिनी स्टॉप के करीब सिलेंडर ब्लास्ट में जाँ बहक अफराद की तादाद 10 हो गई। जख्मी और लाशें हस्पताल मुंतकिल। पतोकी नेशनल हाईवे डानियावाला पुल के करीब शदीद धुंध के बाइस मुसाफिर वैन उलट गई। हादसे में एक ही खानदान के 3 अफराद जाँ बहक। मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भारतीय दहशतगर्दी इंतहाओं को छूने लगी। मोदी सरकार के पास पाकिस्तान पर इल्जाम तराशियों के सिवा कुछ नहीं।
غیر قانونی زیر قبضہ ریاست سے پنڈتوں کی ہجرت کی کہانیوں پر مبنی فلم کو بین الاقوامی سطح پر رسوائی کا سامنا۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی، شوپیاں میں تازہ کارروائی کے دوران 3 نوجوان شہید، فوجیوں کی جانب سے علاقے کے داخلی اور خارجی راستوں کی ناکہ بندی، موبائل اور انٹرنیٹ سروس بھی معطل۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج انسانی یکجہتی کا دن منایا جا رہا ہے۔ مقصد قدرتی آفات سے متاثرہ افراد کی مدد، انسانی حقوق کی پامالیوں کو روکنا، دنیا سے غربت اور تنگ دستی کے خاتمے کے لیے انسانوں کے باہمی اتحاد و یگانگت کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ امریکی کانگریس کی سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف 4 مجرمانہ الزامات پر کارروائی کی متفقہ سفارش۔ سابق صدر کے خلاف کیپٹل ہل پر حملے کے موقع پر لوگوں کو بغاوت پر اکسانے، سازش اور انصاف کی راہ میں رکاوٹ بننے کے الزامات شامل۔ روس کے دارالحکومت ماسکو میں شدید برفباری، 33 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا، ایئرپورٹ بند، ٹریفک کا نظام درہم برہم، 1 لاکھ سے زائد ورکرز اور 12,000 سے زائد گاڑیاں برف ہٹانے میں مصروف۔ سردیوں کی بارشوں کے لیے مزید انتظار کرنا ہوگا۔ دسمبر میں بارش کا کوئی امکان نہیں، جنوری اور فروری میں معمول سے کم بارشیں متوقع ہیں۔ پنجاب، خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں شدید دھند کا راج۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے اسلام آباد اسٹوڈیو سے آپ دیکھ رہے ہیں دن 12 بجے کا خبرنامہ اور میں ہوں مناظر حسین۔ میں ہوں نازیہ خان۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، بلیٹن کا آغاز کرتے ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا ہے کہ پنجاب میں تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی اور پی ڈی ایم کی حکومت آئے گی۔ الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان محسن کش شخص ہے جس نے ہمیشہ اپنے محسنوں کو گالیاں دی ہیں۔ عمران خان کے پیروں کے نیچے سے زمین تنگ ہو رہی ہے، وہ اسمبلیاں توڑنے کا شوق بھی پورا کر لیں، ناکامی ان کا مقدر ہوگی۔ الیکشن کمیشن کو ان کو گالیاں دیتا ہے، جو ان کے محسن تھے، جنہوں نے ان کو اقتدار میں لایا اور اقتدار کو سہارا دیے رکھا، بہت سال، تقریباً 3-4 سال سہارا دیے رکھا، ان کو گالیاں دیتا ہے، صبح شام گالیاں دیتا ہے۔ یہ محسن کچھ شخص ہے، آپ حکومت چلا نہیں سکے، آپ ایمانداری کے ساتھ وزارت عظمیٰ نبھا نہیں سکے، تو اس میں جنرل باجوہ کا کیا قصور ہے؟ اس سے کوئی گھٹیا بات نہیں ہوتی کہ جس شخص نے آپ پہ احسان کیا ہو، آپ اس کی احسان فراموشی کر کے آپ اس کے متعلق ایسے الفاظ استعمال کریں جو لوگ جو ہے اپنے محسنوں کے متعلق استعمال کیا کرنا، بلکہ عام انسانوں کے متعلق بھی وہ الفاظ نہیں استعمال کرتے۔ ان کی شاید یہ انٹینٹ ہے کہ میں حکمران ہوں تو یہ ملک رہے، اگر میں حکمران نہیں ہوں تو یہ ملک جو ہے بھاڑ میں جائے، یہ قوم بھاڑ میں جائے۔ ایسی صورت میں ہم انشاءاللہ تعالی، اللہ تعالیٰ کی مدد سے، اللہ تعالیٰ کی نصرت سے ہم یہ نہیں ہونے دیں گے۔ عدالتیں جو ہیں اگر ان کی مرضی کے مطابق کام کریں تو عدالتیں جو ہیں وہ ان کو جو ہے بڑی پسند ہیں۔ الیکشن کمیشن ان کی مرضی کے مطابق کام کرے تو وہ ان کو بڑا پسند ہے۔ فوج جو ہے، اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کا ساتھ دے، غیر مشروط ان کا ساتھ دے تو صبح شام تعریف کریں گے۔ اگر قانون اور آئین کی حدود میں رہ کے ادارے کام کرتے ہیں تو وہ عمران خان کے وار میں نہیں ہے، پھر وہ ان کو گالیاں دیتا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما دانیال عزیز نے کہا ہے کہ عمران خان نے جھوٹ پر جھوٹ بول کر قوم کو گمراہ کیا، سائفر سے لے کر جنرل باجوہ تک تمام معاملات پر جھوٹ بولے گئے، نااہل ٹولے نے ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا، اتحادی حکومت پاکستان کو مشکل صورتحال سے نکال کر ترقی کی راہ پر گامزن کرے گی۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ یہ جو رزلٹ ہے جس کو یہ بڑا لیے پھرتے ہیں ان کے سپوکسمین وغیرہ، یہی ان کی آگے سیاسی موت کا سبب بنے گی اگر یہی تناسب چلے۔ تو اس لیے ہم تو اس کو مذاق کی شکل میں دیکھتے ہیں، لیکن لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے ان کے پاس بڑی باتیں ہیں۔
سو میرا آج کی صرف اتنی بات تھی، تھوڑا سا ان فگرز کے اوپر آپ غور کریں، یہ زیادہ پیچیدہ نہیں ہے، عام آدمی بھی سمجھ سکتا ہے، تو اس میں آپ رزلٹ دیکھ لیں کہ پی ٹی آئی کہاں کی کہاں رہ جائے گی۔ الیکشن کمیشن میں پی ٹی آئی فارن فنڈنگ ضبطگی کیس کے معاملے پر چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ تحریک انصاف کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ تحریک انصاف کو جاری کردہ نوٹس قانون کے مطابق نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن میں گواہان پیش کرنے کی درخواست دے دی، گواہان کو طلب کر کے اجرا کرنا چاہتے ہیں۔ قانون کے مطابق سماعت کے بغیر شو کاز نوٹس پر فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ ایڈیشنل ڈی جی لاء نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف نے تمام ممنوعہ فنڈنگ تسلیم کی ہے، لہٰذا تحریک انصاف کے اعتراضات خارج کرتے ہوئے کمیشن کارروائی آگے بڑھائے۔ دلائل مکمل ہونے پر الیکشن کمیشن نے کیس کی سماعت ملتوی کر دی۔ ناظرین، الیکشن کمیشن نے عمران خان کی جانب سے انتخابی اخراجات جمع نہ کرانے کے کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ سماعت میں موقف اختیار کیا گیا کہ عمران خان کی جانب سے تاخیر سے اخراجات کی تفصیل جمع کرائی گئی اور جس شخص نے تفصیل جمع کرائی وہ مجاز بھی نہیں تھا۔ عمران خان کے وکیل بیرسٹر گوہر کمیشن کے سامنے پیش ہوئے اور موقف اختیار کیا کہ عمران خان 3 نومبر کو زخمی ہوئے۔ تفصیلات جمع کرانے کی تاریخ 10 نومبر تھی۔ اس معاملے کو درگزر کیا جائے۔ الیکشن کمیشن میں عمران خان کو بطور پارٹی سربراہ عہدے سے ہٹانے کے کیس کی سماعت ہوئی۔ عمران خان کی جانب سے بیرسٹر گوہر نے وکالت نامہ جمع کروا دیا۔ الیکشن کمیشن نے مزید سماعت 10 جنوری تک ملتوی کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے محسن شاہ نواز رانجھا نے کہا کہ الیکشن کمیشن میں جمع کیے گئے گوشواروں میں عمران خان نے جھوٹ بولا ہے۔ عمران خان نے الیکشن کمیشن میں جھوٹے حلف نامے جمع کرائے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی غلط بیانیاں پوری دنیا کے سامنے عیاں ہو چکی ہیں۔ عمران خان ایک فریبی، ایک جھوٹا اور ایک مکار شخص ہے، اور میں یہ کنوکشن سے بات کر رہا ہوں۔ یہ کنوکشن سے اس طرح بات کر رہا ہوں کہ جس طریقے سے اس نے الیکشن کمیشن میں جو اپنے گوشوارے داخل کروائے اور پھر ان گوشواروں میں جھوٹ بولا، اس جھوٹ اور مکاری کا جو منظر عام پر آنا تھا، اور رانا ابرار جنہوں نے صحافی نے وہ توشہ خانہ کا کیس وہاں پہ داخل کیا اور اس کیس کو آگے لے کے چلے، تو عمران خان پوری قوم کو کہتا رہا ریاست مدینہ ہونی چاہیے، یہ سب چور ہیں، یہ سب ڈاکو ہیں، اور خود سب سے بڑا ڈاکو نہیں، میں سمجھتا ہوں ڈکیت نکلا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے مبینہ بیٹی ٹیریان جیڈ وائٹ کو چھپانے پر عمران خان نااہلی کیس میں آئندہ سماعت سے پہلے وکلاء کو تحریری جواب جمع کرانے کی ہدایت کر دی۔ درخواست گزار ساجد نامی شہری کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے سماعت کی۔ عمران خان کی جانب سے سلمان اکرم راجہ ایڈوکیٹ نے عدالت میں جمع ہو کر وکالت نامہ جمع کروا دیا۔ وکیل الیکشن کمیشن نے عدالت کو بتایا کہ یہ معاملہ کئی بار پہلے ہمارے پاس آ چکا، درخواستیں مسترد ہوتی رہیں۔ عمران خان کی جانب سے اظہر صدیق اور ابو ذر سلمان نیازی بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے کیس کی سماعت 19 جنوری تک ملتوی کر دی۔ پنجاب کی سیاسی صورتحال میں اہم موڑ، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کروا دی۔ مسلم لیگ نون کے خواجہ عمران نذیر، پیپلز پارٹی کے سید حسن مرتضیٰ اور دیگر ارکان نے قرارداد اسمبلی سیکریٹریٹ میں جمع کرائی۔ مسلم لیگ نون اور اتحادی جماعتوں کی جانب سے پنجاب اسمبلی کے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد جمع کرا دی گئی ہے۔ گورنر پنجاب نے وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو اعتماد کا ووٹ لینے کی ہدایت کی ہے۔ گورنر کی جانب سے حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ صوبائی اسمبلی کا اجلاس کل شام 4 بجے ہوگا۔ اس حوالے سے مراسلہ سیکریٹری پنجاب اسمبلی کو بھیج دیا گیا ہے۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ ایوان میں اپنی اکثریت ثابت کریں۔ پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے معاون خصوصی عطا تارڑ اور اتحادی جماعتوں کے رہنماؤں نے کہا کہ تحریک عدم اعتماد جمع ہونے کے بعد صوبائی اسمبلی تحلیل نہیں ہو سکتی، اتحادی جماعتیں مل کر آگے بڑھیں گی۔ ایم پی ایس کو ان کی عوام نے، ان کے ووٹرز نے 5 سال کے لیے مینڈیٹ دیا ہے۔ کسی فرد واحد کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ عوام کا دیا ہوا مینڈیٹ وہ اس طرح ٹائم سے پہلے ختم کرے۔ پیپلز پارٹی اور ہماری جماعت اور ہمارے اتحادیوں کا یہ خیال ہے کہ پنجاب کی اسمبلی کو اور تمام اسمبلیوں کو اپنی مدت جو ہے وہ مکمل کرنی چاہیے۔ ہمارے تمام اتحادیوں نے آپس میں مشاورت کی تو تحریک عدم اعتماد وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف، اسپیکر پنجاب اسمبلی کے خلاف
اور ڈپٹی سپیکر پنجاب اسمبلی کے خلاف جمع ہو چکی ہے۔ آئین کے اندر یہ واضح طور پہ درج ہے کہ جب تحریک عدم اعتماد وزیر اعلیٰ کے خلاف آ جائے تو اسمبلیوں کی تحلیل نہیں ہو سکتی۔ سیاست ممکنات کا کھیل ہے اور جناب آصف علی زرداری سب سے بڑے ممکنات کے کھلاڑی ہیں۔ فیصلہ وہی ہوگا جو آصف علی زرداری صاحب چاہیں گے یا جو میاں شہباز شریف صاحب چاہیں گے اور دیگر جو ہماری اتحادی جماعتیں ہیں پی ڈی ایم کی، جو وہ چاہیں گی انشاءاللہ تعالی وہی فیصلہ ہوگا۔ سابق صدر آصف علی زرداری سے پارلیمانی لیڈر سید حسن مرتضیٰ کی صدارت میں پیپلز پارٹی کے ارکان پنجاب اسمبلی نے ملاقات کی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ آصف علی زرداری نے صوبائی پارلیمانی پارٹی کو وزیر اعظم شہباز شریف اور چودھری شجاعت حسین سے ہونے والی ملاقاتوں پر اعتماد میں لیا۔ ملاقات میں فیصلہ کیا گیا کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کے ساتھ چلے گی۔ آصف علی زرداری نے کہا کہ آنے والا وقت اناقی اور انتشار کی سیاست کرنے والی قوتوں کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ جمہوری استحکام اور پارلیمان کی بالادستی کے لیے ہر قربانی کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی آئین کی بالادستی، پارلیمان کی بقا اور غریب کی فتح تک اپنی جدوجہد جاری رکھے گی اور سیاسی نظام کی بقا کے بھٹو مشن کو پورا کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب اسمبلی کو بچانے کی کوششیں جاری رکھیں گے۔ سابق صدر آصف علی زرداری سے وفاقی وزیر صالح حسین نے لاہور میں ملاقات کی اور مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ چودھری صالح حسین نے چودھری شجاعت حسین کا خصوصی پیغام بھی پہنچایا۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے چودھری شجاعت حسین کی سیاسی معاملہ فہمی اور بصیرت کو سراہا۔ مسلم لیگ قاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کہتے ہیں کہ پنجاب کے معاملے کا جلد حل نکل آئے گا اور آنے والے دنوں میں معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ پنجاب میں اچھا ہی ہونے جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جن کے پاس عدم اعتماد کے ووٹ پورے نہیں وہ اپنے نمبرز پورے کریں گے۔ چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ میرا پی ڈی ایم سے نہیں، وزیر اعظم شہباز شریف اور آصف علی زرداری سے رابطہ ہے۔ مجھے عام انتخابات جلد نظر نہیں آ رہے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ اسمبلیاں توڑنے اور کچھ بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پرویز الہی کے لیے گنجائش کا مسئلہ نہیں، مسئلہ سیاسی جماعتوں کا ہے۔ پرویز الہی اگر فیصلے کرتے ہیں تو 4-5 ماہ نکال سکتے ہیں۔ چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور آصف علی زرداری سے ملاقات اچھی رہی، کوئی منفی بات نہیں ہوئی۔ آئندہ دنوں میں بھی سیاسی رابطے اور ملاقاتیں جاری رہیں گی اور سیاسی لاہ عمل مل کر طے کیا جائے گا۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ جماعتوں کے درمیان رابطے سیاسی عمل کا حصہ ہیں، 3 دن میں صورتحال واضح ہو جائے گی۔ نجی ٹی وی کو انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ اگر صوبائی اسمبلیاں تحلیل ہوئیں تو آئین اور قانون اپنا راستہ اختیار کرے گا۔ پی ٹی آئی کے ایک سینئر ممبر نے یہ کہا کہ جی انہوں نے لکھ کے تحلیل اسمبلی کا آرڈر اور وہ عمران خان صاحب کو جمع کروا دیا ہوا ہے۔ یہ مجھے کوئی سمجھا دے کہ کس قانون اور آئین کے تحت یہ اس طرح کا کام پہلے ہو چکا ہے۔ یہ تو نتھنگ بٹ بلیک میل کہ آپ فری ویل کے ساتھ لکھیں گے نا چیف منسٹر۔ آپ کیا اگر کوئی الائنس کی وجہ سے بوجھ ہے یا اتحاد ہے تو آپ سٹیپ ڈاؤن تو کر سکتے ہیں، لیکن آپ پوری کی پوری اسمبلی کی تحلیل تو آپ کو مورلی تو کوئی اجازت نہیں دیتی۔ فیصلہ اناؤنس ہو گیا کہ جی 23 دسمبر کو اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی تو ظاہر ہے پولیٹیکل پارٹی تو ملیں گی نا ایک دوسرے کو، اور خاص کر وہ اس وقت حلیف ہیں اور اپنے کٹھے حکومت میں ہیں تو وہ آپس میں ملیں گے تو صحیح۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ پی ٹی آئی حکومت کی نااہلی سے ملک کو بہت نقصان ہوا، 40 ماہ کی تباہی 6 ماہ میں دور نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا کہ مختلف شعبوں میں اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کر رہے ہیں۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ سیاسی مقاصد کے لیے معیشت سے متعلق منفی پروپیگنڈا کرنے والے ملک کے خیر خواہ نہیں۔ نو ادر دین عمران خان وہ بار بار ریپیٹ کرتے رہتے اور کرتے ہیں کہ جی ڈیفالٹ ہونے والا ہے، ڈیفالٹ ہو جائے گا۔ یہ کچھ لوگ سیاسی ہیں وہ کہتے ہیں جی یہ بانڈ نہیں پے ہوگا، بانڈ بھی پے ہو گیا۔ ہماری $2.25 بلین کی ہماری جو پیمنٹ تھی جو کہ ہائیسٹ، جس کی وجہ سے کہتے ہیں ڈیفالٹ ہوگا، وہ بھی پے ہو گئی آج سے 1 ہفتہ پہلے۔ تو ہمیں اپنے سسٹم پہ، اپنے ملک پہ اعتماد کرنا چاہیے، بجائے کہ ہم کو ٹھیس پہنچائیں اپنی گھٹیا سیاست کی وجہ سے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ہدایت کی ہے کہ بجلی اور گیس کے صارفین پر کوئی اضافی بوجھ نہ ڈالا جائے۔ توانائی کے شعبے میں اصلاحات کا عمل اس طرح مکمل کیا جائے کہ گردشی قرضہ بتدریج کم ہو کر ختم ہو جائے۔
اسلام آباد میں اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ توانائی کے شعبے میں محاصل میں اضافہ یقینی بنانے کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے جائیں۔ گیس کی تقسیم کار کمپنیاں بقایا جات کی وصولیوں کے نظام میں فوری بہتری لائیں۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ بجلی اور گیس کی چوری اور ضیاع روکنے کے لیے ترسیلی نظام کو بہتر کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کی حکومت بہتر پالیسیز کے ذریعے اپنا گزشتہ دور میں گردشی قرضے کو مکمل ختم کرنے کا عملی ثبوت دے چکی ہے۔ پرعزم ہے کہ مسلسل محنت اور مؤثر حکمت عملی سے اب بھی اس مسئلے پر دوبارہ قابو پا لیں گے۔ اجلاس میں بجلی اور گیس کے شعبوں میں گردشی قرضے پر قابو پانے سے متعلق حکمت عملی وضع کرنے پر غور کیا گیا۔ شرکاء کو مجوزہ توانائی بچت پلان کے بارے میں بریف کیا گیا۔ یہ پلان وفاقی کابینہ کے اجلاس میں پیش کیا جائے گا۔ اس اجلاس میں وزرائے اعلیٰ کو بھی مدعو کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ 2030 تک کرۂ ارض کے 1/3 حصے کے تحفظ سے متعلق کوپ سربراہ اجلاس میں ہونے والا معاہدہ تاریخی حیثیت رکھتا ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ حیاتیاتی تنوع کے تحفظ کا مقصد فطرت کو بحالی کی راہ پر گامزن کرنا ہے۔ ماحولیاتی تحفظ کا یہ معاہدہ کرۂ ارض کے تحفظ کے لیے دنیا کے اجتماعی عزم کا عکاس ہے۔ وزیر منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال کہتے ہیں کہ سی پیک منصوبہ خطے میں گیم چینجر ثابت ہوگا۔ گزشتہ 4 برس کے دوران گوادر پورٹ میں کوئی بھی کام نہیں کیا گیا۔ حکومت سنبھالنے کے بعد سی پیک منصوبے میں تیزی لائیں گے۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ 21ویں صدی اکنامک آئیڈیالوجی کی ہے، فی کس آمدنی میں اضافے کے لیے سب کو محنت کرنا ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ محمد نواز شریف کی قیادت میں ہم نے سی پیک شروع کیا، ملک میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری ہوئی اور توانائی کے منصوبے لگائے گئے۔ مسلم لیگ نون نے نیشنل ہائی ویز اور موٹر ویز کا جال بچھایا۔ انہوں نے کہا کہ 2018 میں ہر ملک پاکستان میں سرمایہ کاری کرنا چاہتا تھا، تاہم عمران خان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے کوئی بھی سرمایہ کاری کے لیے تیار نہیں۔ احسن اقبال نے کہا کہ پبلک سیکٹرز کے تعاون سے ملک میں منصوبے لگانے پر توجہ دے رہے ہیں۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ مودی حکومت بھارتی مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کو شدید مظالم کا نشانہ بنا رہی ہے۔ پاکستان ذمہ دار ایٹمی طاقت ہے۔ بلومبرگ ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ موجودہ اتحادی حکومت پاکستان کی معیشت کو دوبارہ مستحکم کرنے کی کوششوں میں مصروف ہے۔ موجودہ صورتحال میں قبل از وقت انتخابات ملکی مفاد میں نہیں ہیں۔ اسی بارے میں مزید تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں علی گل۔ بلومبرگ کو انٹرویو دیتے ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پاکستان ایک ذمہ دار ایٹمی طاقت ہے اور اپنی ذمہ داریوں سے بخوبی آگاہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ مودی حکومت گجرات میں انتہائی مظالم ڈھا رہی ہے۔ The remarks I used weren't my own. I did not invent the term butcher of Gujarat for Mr. Modi. The Muslims in India following the Gujarat riots used that term for Mr. Modi. I believe that I was referring to historical fact, and they believe that repeating history is a personal insult. If I was incorrect, then I don't. What has happened today? It's been 2 days since my remark. Is a member of Mr. Modi's party has announced a 20 million rupee bounty on my head. So I don't think that the best way to disprove the fact that Mr. Modi is the butcher of Gujarat. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ موجودہ صورتحال میں قبل از وقت انتخابات ملک کی مفاد میں نہیں ہیں۔ عمران خان بلا جواز احتجاج سے ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ So as far as elections ahead of time or any other political point is concerned, I believe it's extremely unfortunate that at a time when a third of the country was underwater, the southern areas of Pakhtunkhwa that Mr. Khan has been ruling for the past 14 years, they were devastated by these floods. Gilgit-Baltistan, where he has government, they were also impacted by the monsoon rains. It should have been not just my priority, but everybody's priority to step up, to leave partisan politics aside and unite to meet this challenge. Unfortunately, for the few months that he's been in opposition, we faced this historic crisis, and throughout it, we haven't seen that sort of cooperation from Mr. Khan. وزیر خارجہ نے کہا کہ سیلاب سے پاکستان میں بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی۔ پاکستان کو سیلاب کے بعد بحالی کے لیے عالمی برادری کے تعاون کی ضرورت ہے۔ علی گل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔
वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने वाशिंगटन में पाकिस्तानी नैयाद अमरीकी कम्युनिटी के रहनुमाओं से मुलाकात की। वजीर खारजा ने अपने ट्वीट में कहा कि हमें पाकिस्तानी नयाद अमरीकी कम्युनिटी की कामयाबी पर फख्र है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की कौमी तरक्की में इनकी मुसलसल हिमायत को सराहते हैं, जबकि हमारे मुतहर्रिक तारिकीन वतन मजबूत पाक अमरीका ताल्लुकात का असासा हैं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वाशिंगटन में अमरीकी वानी नुमाइंदगान की ख़ारजा उमूर की ज़ेली कमेटी बराए एशिया की चेयरमैन एमी बेरा से वर्चुअल मुलाकात की। अपने ट्वीट में वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि उनकी एमी बेरा से पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी, तालीम, ज़राअत और मौसमियाती तब्दीली में शराकत दारी के उमूर पर गुफ्तगू हुई। उन्होंने कहा कि अमरीकी कांग्रेस की जानिब से पाकिस्तान की बहाली को मज़ीद बेहतर और सरसब्ज़ बनाने की कोशिशों में मदद के हवाले से भी बातचीत हुई। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ LNG रेफरेंस की समाअत एहतसाब अदालत के नए जज नासिर जावेद राना ने की। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और दीगर मुल्ज़िमान की जानिब से इस्तिस्ना की दरख्वास्तें दायर की गईं। अदालत ने आइंदा समाअत पर दायर दरख्वास्तों पर वकला को दलाइल देने की हिदायत करते हुए समाअत 10 जनवरी तक मुलतवी कर दी। उधर एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी कॉम्प्लेक्स केस की समाअत हुई। समाअत के दौरान एहसन इकबाल की बर्रियत से मुतालिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला एहतसाब अदालत में पेश किया गया। हाई कोर्ट से बर्रियत के बाद एहसन इकबाल का नाम मुल्ज़मान की फहरिस्त से खारिज कर दिया गया। अदालत ने दीगर शरीक मुल्ज़मान और वकला को नोटिस जारी करते हुए केस की समाअत 5 जनवरी तक मुलतवी कर दी। इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को पार्टी चेयरमैनशिप से हटाने के मामले पर फैसला महफूज कर लिया। दरख्वास्त गुजार मोहम्मद आफाक कमीशन के सामने पेश हुए और दलाइल देते हुए कहा कि इमरान खान को इलेक्शन कमीशन ने डिस्क्वालीफाई किया। इमरान खान नाअहल हो गया तो तमाम मुराद भी वापस लेनी चाहिए थी। इमरान खान सादिक और अमीन की तारीफ पर पूरा नहीं उतरते। अगर वो नाअहल है तो उसको पार्टी चेयरमैनशिप से हटाया जाए। इलेक्शन कमीशन ने केस का फैसला महफूज कर लिया। शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीरान शाह में खुदकुश धमाका हुआ, जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस के एक जवान समेत 3 अफराद शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक शहदा में मानसहरा के रहायशी 33 साल के नायक आबिद और 2 शहरी शामिल हैं। इस वाक़े में एक शहरी जख्मी भी हुआ। लसबेला में मिनी स्टॉप के करीब होने वाले सिलेंडर धमाके में जाँ बहक अफराद की तादाद 10 हो गई। जख्मियों और लाशों को करीबी अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया है। पतोकी नेशनल हाईवे डानियावाला पुल के करीब शदीद धुंध के बायस मुसाफिर वैन उलट गई। हादसे में एक ही खानदान के 3 अफराद जाँ बहक जबकि 11 शदीद जख्मी हो गए। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। 4 जख्मी अफराद तशवीशनाक हालत में लाहौर रेफर कर दिए गए हैं। बहावल नगर में काजीवाला रोड पर धुंध के बायस डंपर ने रक्शे को टक्कर मार दी। रक्शे में सवार 13 साल लड़का मौके पर जाँ बहक हो गया। नाज़रीन, मगरबी तारीख दान भी एतराफ़ करते हैं कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना सदी के सबसे अजीम रहनुमा थे। कायदे आज़म की बसीरत और दूरंदेशी की बदौलत सल्तनत खुदादाद पाकिस्तान का हुसूल मुमकिन हुआ। देखिए वक़ार हैदर की ये रिपोर्ट। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बरे सगीर के मुस्तकबिल से आगाह थे और जानते थे कि मुसलमानाने बरे सगीर और हिंदुओं का एक दूसरे के साथ रहना नामुमकिनात में से है। इसलिए बरतानवी राज को बताया कि हमारा तर्ज जिंदगी और तर्ज मुआशरत हिंदुओं से अलग है। Hindu India and Muslim India must be separated because the two nations are entirely distinct and different and in some matters antagonistic to each other. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी जिंदगी एक अहम मकसद के हसूल की खातिर वक्फ कर रखी थी। वो मुसलमानाने बरे सगीर के बेहतर मुस्तकबिल के लिए अलहदा रियासत के ख्वाहां थे और उनकी सारी जिंदगी इसी ख्वाब को हकीकत का रूप देने में गुजरी। पाकिस्तान बनने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हुआ तो भी एक जिम्मेदार रहनुमा का किरदार अदा करते हुए रियासत और अवाम के माबैन ताल्लुकात और जिम्मेदारी को वाज़े किया। The religious belief should be fully protected by the state at any cost. पाकिस्तान के कयाम के तनाजुर में कायदे आज़म के किरदार की नागुज़ीरियत का कई शख्सियात ने एतराफ़ किया है। जॉन बिक्स डेविसन लिखते हैं, गांधी के बगैर भी हिंदुस्तान आज़ाद हो जाता, लेकिन जिन्ना के बगैर 1947 में किसी पाकिस्तान का वजूद में आना मुमकिन नहीं था। अजीम रहनुमा को ऐसे ही उम्दा अंदाज में खराजे तहसीन पेश किया जाता है। वक़ार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद।
पाकिस्तान में मजहबी त्योहारों में शिरकत के लिए 96 भारतीय हिंदू यात्रियों के ग्रुप को वीजे जारी कर दिए गए हैं। नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन ने वीज़ों का इजरा किया। यात्री 20 से 25 दिसंबर तक जिला चकवाल में कटास राज मंदिर का दौरा करेंगे। हिंदू यात्रियों का कटास राज मंदिर का दौरा 1974 के दो तरफा प्रोटोकॉल के तहत है। पाकिस्तान हाई कमीशन की जानिब से बड़ी तादाद में भारतीय यात्रियों को वीजे जारी किए जाते हैं। नाज़रीन, भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजियों ने अपनी रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान आज जिला शोपियां में 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक इन नौजवानों को भारतीय फौजियों ने जिला के इलाके मोजमार्ग में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान एक जाली मुकाबले में शहीद किया। भारतीय फौजियों ने इलाके के दाखिली और खारजी रास्तों की नाकाबंदी कर रखी है, जबकि मोबाइल और इंटरनेट सर्विस को भी मुअत्तल कर रखा है। आखिरी इत्तलाक आने तक फौजी ऑपरेशन जारी था। भारत ने गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान पर दहशतगर्द तंजीमों की हिमायत करने के बेबुनियाद इल्जामात लगाकर प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू कर दी है, जिसका मकसद भारतीय हुकूमत की अपनी अफवाज के मकबूजा कश्मीर में नाकामियों को छुपाना है। हाल ही में कश्मीरी पंडित की हिजरत की कहानियों पर मबनी भारतीय फिल्म को बैनुल-अक़वामी सतह पर रुसवाई का सामना करना पड़ा। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में कश्मीरी पंडितों की नस्लकुशी की इस बुनियाद पर तहकीकात करने की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया, क्योंकि इस बात का कोई वाज़ेह सबूत मौजूद नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के मुताबिक इंसानी हुकूक की मुखालिफ पॉलिसियों की रियासती सरपरस्ती के लिए भारत बैनुल-अक़वामी हलकों में बुरी तरह बेनकाब हुआ है। भारतीय मुसलसल तरदीद के बावजूद भारतीय हुकूमती एजेंसियाँ और मीडिया अपनी पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम के लिए बुरी तरह बेनकाब हो चुके हैं। और यहाँ आपको आगाह करेंगे कि अफगानिस्तान में अशिया खुरानोश की कीमतों में इजाफे के बायस अवाम की मुश्किलात में इजाफा हुआ है। एक अंदाजे के मुताबिक इस वक्त 10 में से 9 खानदानों को खुराक तक रसाई नहीं है, जिसके बायस कई लाख बच्चों को ग़िज़ाई किल्लत का सामना है। बच्चों के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे के मुताबिक आइंदा बरस यूनिसेफ शदीद ग़िज़ाई किल्लत से मुतासरा 8,75,000 से ज़ायद अफ़गान बच्चों का इलाज मुआलजा करेगा। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि आइंदा साल अफ़गानिस्तान में 2 करोड़ 80 लाख से ज़ायद शहरियों को इंसानी इमदाद की ज़रूरत होगी। नाज़रीन, अमरीकी तारीख में पहली बार किसी सदर के खिलाफ कांग्रेस की जानिब से मुजरिमाना कार्रवाई की सिफारिश की गई है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक कांग्रेस की कमेटी ने अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ 4 मुजरिमाना इल्जामात की मुतफ़क़ा तौर पर सिफारिश कर दी। रिपोर्ट्स के मुताबिक साबिक अमेरिकी सदर पर 6 जनवरी को कैपिटल हिल पर हमले के मौके पर लोगों को बगावत पर उकसाने, साजिश और इंसाफ की राह में रुकावट बनने के इल्जामात शामिल हैं। इस हवाले से अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान के रिपब्लिकन रुकन लिज चेनी का कहना था कि सबसे शर्मनाक अमल ये था कि जब कैपिटल हिल पर हमला किया जा रहा था, सदर ट्रंप ओवल ऑफिस के डाइनिंग रूम में बैठे टीवी पर बगावत के मनाजिर देख रहे थे। रूस की जानिब से यूक्रेन के दारकूमत कीव पर मुतअद्दिद मिसाइल फायर किए गए। इन हमलों में तवानाई समेत बुनियादी ढांचे की तनसीबात को निशाना बनाया गया। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक एयर डिफेंस सिस्टम से मुतअद्दिद ड्रोन्स को फिजा में ही तबाह कर दिया गया। रूसी हमलों की वजह से यूक्रेन में तवानाई की शदीद किल्लत का सामना है और कीव समेत कई इलाकों का बड़ा हिस्सा बिजली से महरूम है। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने बेलारूस का दौरा किया और मिन्स्क में सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको से मुलाकात की। खारिजा और दिफा के वज़रा भी इस दौरे में उनके हमरा थे। मुलाकात में दोनों मुल्कों के दरमियान दिफा और सलामती समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को वुसअत देने पर इत्तेफाक किया गया। नाज़रीन, रूस और चीन के दरमियान मुश्तरका जंगी मशकें कल से शुरू हो रही हैं। 21 से 27 दिसंबर तक होने वाली इन मशकों का मकसद दोनों मुल्कों के दरमियान बहरी ताआवुन को मजबूत बनाना और एशिया पैसिफिक खित्ते में अमन व इस्तेहकाम को बरकरार रखना है। मशकों में जंगी जहाज, मिसाइल और तोपखाने का भी इस्तेमाल किया जाएगा। चीन के मशरकी समुद्र में होने वाली इन मशकों में हिस्सा लेने के लिए रूसी बीड़ा रवाना हो गया है। दूसरी तरफ रूस और बेलारूस की अफवाज के दरमियान भी मुश्तरका मशकों का इनेकाद किया गया है। इन मशकों में दोनों अफवाज ने बर्फानी इलाकों में टैंक, मशीन गन्स और दूसरे जदीद हथियारों का इस्तेमाल किया और अपनी सलाहियतों में इजाफे पर तवज्जो दी। रूसी वजारत दिफा का कहना है कि हम अपने दिफा से 1 सेकंड के लिए भी गाफिल नहीं।
रूस के दारुल-हुकूमत मॉस्को में बर्फबारी का 33 साला रिकॉर्ड टूट गया। एक दिन में 15 इंच बर्फ रिकॉर्ड की गई है। शदीद बर्फबारी के बायस एयरपोर्ट को बंद कर दिया गया है, जबकि शहर में ट्रैफिक का निजाम भी दरहम बरहम रहा। 1 लाख से जायद वर्कर्स और 12,000 से जायद गाड़ियों को बर्फ साफ करने के काम पर लगा दिया गया है। इससे कबल 1989 और 1993 में दिसंबर के वस्त में इस कदर बर्फबारी रिकॉर्ड की गई थी। बरतानवी बादशाह चार्ल्स की तस्वीर वाले बैंक नोटों के नमूने मंजर-ए-आम पर आ गए। बैंक ऑफ इंग्लैंड की जानिब से 5, 10, 20 और 50 पाउंड्स के नोटों के नए नमूनों की तस्वीर जारी की गई हैं, जिन पर बादशाह चार्ल्स की तस्वीर मौजूद है। नए नोट 2024 के वस्त तक गर्दिश में आने की तवक्को है। बैंक ऑफ इंग्लैंड ने कहा है कि मलिका एलिज़ाबेथ की तस्वीर वाले मौजूदा बैंक नोट कानूनी तौर पर मंजूर शुदा रहेंगे और उन्हें सिर्फ ख़राब होने की सूरत में गर्दिश से हटाया जाएगा। मज़ीद कौमी खबरों में आपको आगाह करेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के बल्दियाती निज़ाम से मुतालिक नाकाम पॉलिसी के खिलाफ ज़िला खैबर की तीनों तहसीलों में बल्दियाती नुमाइंदों ने एहतजाजी मुजाहरे किए। तफसील जानते हैं मोहम्मदुल्लाह खान से। खैबर में जमरोद, लंडीकोतल और बाड़ा के इलाकों में मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे किए। इस मौके पर मकामी नुमाइंदों ने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात का 1 साल गुजरने के बाद भी इनको फंड्स मिले न दफातर। खैबर पख्तूनख्वा में PTI की हुकूमत एक नाकाम हुकूमत है। उन्होंने कहा कि सूबाई हुकूमत बल्दियाती नुमाइंदगान को फंड्स न देकर अवाम के साथ जुल्म कर रही है। इंसाफ के नारे लगाने वालों ने खुद इंसाफ का गला गूंथ दिया है। मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों ने कहा कि PTI हुकूमत बल्दियाती नुमाइंदों को फंड्स न देकर अवामी मैंडेट का मजाक उड़ा रही है और अपनी नाकामी छुपाने के लिए बल्दियाती निजाम को नाकाम बना रही है। फिर अभी मैंने सुना है 4 दिन पहले कि उस 2022 और 20 में भी उन्होंने और चेंजेस किए, मुख्तलिफ किस्म का। सिर्फ यही एक बहाना बनाया है कि मतलब ये हमें डिले कर रहे हैं। न तो हुकूमत ने कोई फंड रिलीज़ किया है, न उन बल्दियाती नुमाइंदों को कोई तनख्वाह दी है। इस 1 साल के दौरान ना यहाँ के नुमाइंदों को, मुंतखब नुमाइंदों को, ना यहाँ पे कोई इख्तियारात मिले हैं, ना यहाँ पे कोई इंफ्रास्ट्रक्चर मिला है, ना यहाँ पे इनको ऑफिस मिले हैं। मोहम्मदुल्लाह खान अफरीदी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, खैबर। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत 1 साल गुजरने के बावजूद बल्दियाती नुमाइंदों को इख्तियारात मुंतकिल न कर सकी। इमरान खान हर इंटरव्यू में यूरोप और मगरब की मिसालें देते नहीं थकते। मगरबी निज़ाम जमहूरियत में इख्तियारात निचली सतह पर दिए जाते हैं, ताहम PTI हुकूमत 1 साल गुजरने के बावजूद हकीकी जमहूरियत न दे सकी। हरीपुर में भी बल्दियाती इंतखाबात का 1 साल पूरा होने पर मुंतखब अवामी नुमाइंदों ने यौम स्याह मनाया। मुख्तलिफ नेबरहुड और विलेज काउंसिल्स के चेयरमैन ने सदर एसोसिएशन मलिक फैसल इकबाल की क़यादत में एक रैली निकाली, जो TMA हरीपुर से शुरू होकर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में तहसील चेयरमैन हरीपुर समीउल्लाह खान समेत बल्दियाती नुमाइंदों की बड़ी तादाद शामिल थी। सदर एसोसिएशन ने डिप्टी कमिश्नर हरीपुर को याददाश्त पेश करते हुए एहतजाज रिकॉर्ड कराया और कहा कि 19 दिसंबर हमारे लिए खुशी का दिन था, जिस रोज़ हमें अवाम ने इज्जत देकर अपने मसाइल के हल के लिए मुंतखब किया था। लेकिन बदकिस्मती से 1 साल गुजर जाने के बावजूद भी जो इख्तियारात हमें लोकल गवर्नमेंट एक्ट में हासिल थे वो नहीं दिए गए। फंड्स ना मिलने के बायस हमारे इलाकों के मसाइल जूं के तूं हैं। ठट्टा के सैलाब मुतासरीन में खतरनाक बीमारियों के इलाज के लिए मेडिकल कैंपों और मोबाइल मेडिकल कैंप लगाने का सिलसिला जारी है। हिलाल अहमर पाकिस्तान ठट्टा अब तक 10,000 मरीजों का इलाज कर चुकी है। मजीद तफसील जानते हैं हमारे नुमाइंदे मिर्जा हसन बेग से। जी हसन, आगाह कीजिएगा। ठट्टा में सैलाब और बरसात के मुतासरीन की बहाली के बाद उनमें फैले गए खतरनाक वबाई अमराज की रोकथाम के लिए मुख्तलिफ गैर सरकारी तंजीमों की तरफ से मेडिकल कैंप और यूनिट मोबाइल कैंपों का सिलसिला जारी है और मुख्तलिफ तंजीमों की तरफ से कैंप लगाए जा रहे हैं। उसमें हिलाल अहमर अभी तक सर फहरिस्त है। अब तक हिलाल अहमर की तरफ से ठट्टा ज़िले के मुख्तलिफ तालकों और मुख्तलिफ शहरों में 10,000 से ज़्यादा मरीज़ों का इलाज हो चुका है, उनको हदियात दी जा गई है। सर्दी की मौसम है और बीमारियाँ बढ़ रही हैं। आज यहाँ पर स्किन की बहुत बीमारी थी, तो उसके लिए हमारे डॉक्टर की जो टीम है, लेडी डॉक्टर है, मेल डॉक्टर है, उन्होंने दवाएं वगैरह दी हैं। हमने अभी तक जो है तकरीबन 60 के करीब मरीज़ देखे हैं। उसमें एक ब्लड प्रेशर के भी हैं, चमड़ी की बीमारी है, उनको बच्चे हैं, उसमें डायरिया है और अभी खांसी, बुखार, फ्लू बहुत हो रहा है। स्किन फंगस इन्फेक्शन ज़्यादा है। हिलाल अहमर की तरफ से मोबाइल यूनिट जो है किंजर झील के करीब गाँव उर्स पितनी में है, जहाँ 160 मरीज़ों का इलाज किया गया है। इन 160 मरीज़ों में ज़्यादातर जो
مرض سامنے آیا ہے وہ ہے جلدی بیماری اور ڈائریا کا. ڈاکٹر کے مطابق یہ بیماریاں جو ہیں ان کو گندگی اور گندے پانی کی وجہ سے ہوئی ہیں, اور اس لیے جو ہے ڈاکٹر نے ان کو دوا دے کے فارغ کیا اور کہا ہے کہ اگر یہ بیماریاں مزید پھیلیں تو ان کو شہروں کے اسپتال میں ریفر کیا جائے گا. شکریہ مرزا حسن بیگ آپ کا. ناظرین, عالمی خوراک پروگرام کی جانب سے سندھ کے متاثرین سیلاب میں نقد امداد اشیاء تقسیم کی جا رہی ہیں. کہ آج اس پوری پاکستانی قوم کے آگے ایک جھوٹے اور مکار اور ایک فریبی شخص کا جو چہرہ ہے, اصل چہرہ, وہ بے نقاب ہو رہا ہے. اور جس طرح سے آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے اور ہمارے کچھ اراکین اسمبلی نے توشہ خانہ کا کیس جو ریفرنس تھا ہم نے اسپیکر قومی اسمبلی کے سامنے دائر کر رکھا تھا, جس کے نتائج میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عمران خان کو اپنی سیٹ سے ڈی سیٹ کیا, اور اس کے بعد پھر عمران خان کے حوالے سے اب وہ اصل حقائق بھی سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں کہ کس طریقے سے اس نے فورجری بھی کی, وہ جھوٹ بولا, اور غلط آرٹ آف ٹائمز کی ایک غلط رسید بھی جمع کرا کے وہ گھڑیاں جو اس نے اربوں روپے میں فروخت کی, 420 کی اس نے, یعنی کہ چکر بازی کی, اور غلط رسیدیں, فورج ڈاکیومنٹس جمع کرائے گئے, اور اس کے بعد اربوں روپے کی گھڑیاں ہتھیا لی گئی. خیر وہ تو ایک معاملہ ہے جو ایک سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے پاکستان کے سیاسی ماحول کو جس شخص نے آلود زدہ کیا تھا, اب اس کا یہ مکافات عمل کا جو ایک پروسیس ہے وہ اب چلا ہوا ہے, اور آہستہ آہستہ پاکستانی قوم کے آگے اس جھوٹے اور فریبی شخص کے جو حقائق ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. اور جس طریقے سے یہ احسان فراموش ہے اور موسن کش انسان ہے کہ یہ کسی کا بھی وفادار نہیں رہا, جن لوگوں نے بھی اس کا ساتھ دیا, اب آہستہ آہستہ ان تمام لوگوں کے اوپر اور تمام جو معاملات ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں کہ اپنے موصلوں کے اوپر ہی یہ حملہ آور ہوتا ہے. تو یہ ایک پاکستان کی سیاست کی میں سمجھتا ہوں ایک سیاسی گندگی ہے, اور اس سیاسی گندگی کو پاکستان کے سیاسی عمل سے باہر نکالنے کا جو وقت ہے وہ آ چکا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ عمل سے باہر نکالنے کے حوالے سے ہم یہ سمجھتے تھے کہ جب الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنے اختیارات کا جو آئین کے نیچے اس کے پاس ہیں, جو ہم نے ریفرنس دائر کیا, اس کو صرف ڈی سیٹ ہونا نہیں چاہیے تھا, اس سیاسی گندگی کو تاحیات نااہل ہونا چاہیے. اور یہ سیاسی گندگی اگر تاحیات نااہل ہو جاتی تو آج پاکستان کے سیاست کے میدان میں کوئی جھوٹ نہ بولتا, کوئی یہ نہ سمجھتا کہ میں جھوٹ کی بنیاد پر پاکستان کے اندر ایک سیاسی دیوار کھڑا کر کے پورے سیاست کے عمل جو ہے اس کے بیچ میں مداخلت شروع کروں گا. عمران خان کو ہم تمام جو اراکین اسمبلی جب ریفرنس لے کر آئے, ہم یہ سمجھتے تھے اور ہمارا ریفرنس بھی یہی تھا کہ اس کو تاحیات نااہل ہونا چاہیے اور اس کو پارٹی کے سربراہ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ایک جھوٹا مکار چور جو شخص نہ صادق ہے نہ امین ہے, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کا وہ فیصلہ آج بھی موجود ہے, تو اس شخص کو تو پارٹی کی رکنیت اور پارٹی کا سربراہ ہونے سے ایز اے چیئرمین آف پاکستان تحریک انصاف اس کو کنٹینیو نہیں کرنا چاہیے اس آفس میں, اور اس کو وہاں سے ہٹا دینا چاہیے تھا. اب جیسے کہ وہ کارروائی چل بھی رہی ہے, اور اگر میاں نواز شریف صاحب جنہوں نے اپنا پاسپورٹ اپنے کاغذات نامزدگی کے ساتھ الیکشن کمیشن کے کاغذات نامزدگی کے ساتھ ریٹرننگ افسر کے پاس جمع کرایا تھا, اور اگر نواز شریف ایک اتنی مقبولیت رکھنے والے شخص کو اپنے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے الزام میں اس کو اپنے عہدے سے بھی ہٹا دیا جاتا ہے, رکنیت سے بھی ہٹا دیا جاتا ہے, اور پھر پارٹی سربراہ ہونے سے بھی ہٹا دیا جاتا ہے, تو یہ لاڈلا جو ہے یہ آسمان سے اترا ہے. اس کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ اپنی پارٹی کے چیئرمین شپ سے ہٹانا چاہیے تھا, اس کو تاحیات نااہل کرنا چاہیے تھا, اور اس شخص کو اگر آپ پارٹی کا صدر بنا کے رکھیں گے تو یہ اور سیاسی آلودگی پھیلائے گا, یہ اور سیاسی گندگی پھیلائے گا, کیونکہ جو شخص اب صادق بھی نہیں ہے, امین بھی نہیں ہے, وہ تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈرز کو آئندہ آنے والے الیکشنز میں ٹکٹ جاری کرے گا کیا؟ ایک شخص جو جھوٹا ہے, اور سپریم کورٹ کے فیصلے میں جب نواز شریف صاحب سے یہ زیادتی ہوئی تو یہ کہا گیا تھا کہ جناب یہ پارٹی کے جو آنے سینٹ کے الیکشن ہے, آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے تو سینٹ کے جو امیدوار تھے ان کے ٹکٹس جو تھے
जो जारी किए गए थे वो भी ख़त्म कर दिए गए थे। और ये शख्स जो है, जो कि अब साबित हो चुका है कि झूठा है, मकार है, इसने तोशा खाना से चोरियां और डकैतियां की हैं, तो ये किस तरीके से अपने पार्टी ऑफिस में कंटिन्यू करेगा? इसको पार्टी ऑफिस चेयरमैनशिप से हटाना चाहिए। और ये एक इंतहाई अहम मामला है, ये कौमी मामला है कि एक सियासी जमात का जब चेयरमैन ही चोर होगा, डाकू होगा, तो जाहिर सी बात है वो चोरों और डाकुओं को अपनी जमात में इंडक्ट करेगा, वो घड़ी चोरों को अपनी जमात में इंडक्ट करेगा, वो पिरच प्याली चोरों को इंडक्ट करेगा, जिसकी सोच जो है वो छोटी चोरी से लेके बड़ी चोरी तक जो है इसकी है। वो शख्स जो है उसको अगर आप पार्टी का चेयरमैन बना के बैठाई रखेंगे तो वो सियासी जमात का चेयरमैन होने के काबिल ही नहीं रहा, क्योंकि वो सादिक भी नहीं है, वो अमीन भी नहीं है, और माजी में सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी मौजूद है। तो अब ये देखते हैं कि ये कार्रवाई जो है ये अब आगे चल रही है, और इस कार्रवाई का इख्तिताम क्या होता है ये जल्द अब आने वाली तारीखों में फैसला होगा। बहुत शुक्रिया। इमरान खान ने मुल्की सियासत को आलूदा किया। इस सियासी गंदगी को ताहयात नाअहल होना चाहिए। मोहसिन कुश इंसान की हकीकत अवाम के सामने आ चुकी है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मोहसिन शाहनवाज टांजा इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। मज़ीद खबरों की जानिब बढ़ेंगे। आलमी खुराक प्रोग्राम की जानिब से सिंध के मुतासरीन सैलाब में नकद इमदाद और अशिया तकसीम की जा रही हैं। मटियारी में पाक फौज भी शाना बशाना मुख्तलिफ इलाकों में मुतासरीन में राशन फराहम करके अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। मज़ीद देखते हैं मटियारी से इफ्तिखार आदिल की ये रिपोर्ट। हालिया बारिशों की तबाही के बाद सर्दी की शिद्दत में बारिश मुतासरीन की मुश्किलात में इजाफा हो गया है, जिसमें कमी लाने के लिए सिंध के दीगर जिला की तरह मटियारी जिले में वर्ल्ड फूड प्रोग्राम फलाही तंजीम और हुकूमत के मुश्तरका तावन से हाला में सेंटर कायम करके 12,000 रुपए केस दिए जा रहे हैं। बारिश से मुतासिर हुए लोग, उनको घर घर जाके हमने सर्वे किया है। उनको फर्स्ट जो है ना साइकिल में हमने फूड डिस्ट्रीब्यूशन दिया था, अब जो ना सेकंड साइकिल उसकी जो ना कैश हम दे रहे 12,000, और इनकी जो ना तीसरी साइकिल भी होगी, उनको जो हम 12,000 देंगे। मेहरबानी है, असा के 12,000 मिले है, असा घर बार सब किरी पिया और ऐसी पोठा ते बैठा है। असांजा सैलाब में घर ॿिया ॿुॾी विया आहिनि ऐं असीं सरकार असांखे राशन ॾिनो आहे, वरी हींअर असांखे ॾे थी पैसा 12,000। हमें जो 12,000 दिए जा रहे हैं, हुकूमत का हम शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। असांजी मदद कई है, राशन भी ॾिनो आहे, हींअर 12,000 भी ॾिना। फलाही तंजीम की जानिब से बारिश मुतासरीन में नए कपड़े भी तकसीम किए गए। आज जैसे हमने यहाँ पे क्लोथ्स डिस्ट्रीब्यूट किए, खास तौर पे विंटर जो क्लोथ्स हमने हैं वो डिस्ट्रीब्यूट किए। पाक फौज की जानिब से जिले के मुख्तलिफ इलाकों में राशन फराहम करके अपना भरपूर किरदार भी अदा किया जा रहा है। इफ्तिखार आदिल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मटियारी। नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मॉडर्न लैंग्वेज इस्लामाबाद में उर्दू तहकीक व तनकीद को जामियात में फ़रोग़ देने और इसके मयार को बुलंद करने के हवाले से सेमिनार का इनेकाद हुआ। सेमिनार में मुल्क भर से मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के प्रोफेसर्स और स्कॉलर्स ने शिरकत की और उर्दू तहकीक व तनकीद में असरी रुझानात, मसाइल और इम्कानात से मुतालिक अपने मुकाले पेश किए। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्रिरीन ने कहा कि उर्दू न सिर्फ हमारी कौमी ज़ुबान है, बल्कि मौजूदा अहद में ये दुनिया में बोले जाने वाली राबते की अहम ज़ुबानों में से एक है। उर्दू अदब के फ़रोग़ देने और उसे असर हाज़िर के तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए नागुज़ीर है कि जामियाती सतह पर होने वाला तहकीक व तनकीद का मयार बुलंद किया जाए। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज इंसानी यकजहती का दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद कुदरती आफात से मुतासर अफराद की मदद, इंसानी हकूक़ की पामालियों को रोकना, दुनिया से गुर्बत और तंगदस्ती के खात्मे के लिए इंसानों के बाहमी इत्तेहाद और यगानिगत की अहमियत को उजागर करना है। मज़ीद तफसील के लिए मुल्तान से शिराज दुरानी की रिपोर्ट। और यहाँ आपको आगाह करेंगे कि सर्दियों के आते ही रहन सहन, खुराक और लिबास सभी कुछ बदल जाता है। सर्द मौसम में कोयटा और इसके नवाही इलाकों में गर्म शॉल और लॉन्ग कोट की मांग भी बढ़ जाती है। तफसील बताएंगे सरफराज शेख। बहुत बेहतरीन है
और इससे सर्दी कंट्रोल हो जाता है। तकरीबन 10-15 क्वालिटी इसमें आता है। इसमें खाली सूल वाला जो है ना वो तकरीबन 50,000 1 लाख रुपए तक दाना होता है। तकरीबन मुख्तलिफ दागों में बना हुआ है। ज़्यादातर जो है ना जो इस्तेमाल होता है, डिमांड ज़्यादा होता है, वो ऊल का चादर का। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। नाज़रीन, आपको बताएं कि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द, जबकि शिमाली इलाकों और शिमाली बलूचिस्तान में शदीद सर्द रहेगा। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में रात के औकात में शदीद धुंध पड़ने की तवक्को है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द, जबकि गिलगित बल्तिस्तान और शिमाली बलूचिस्तान में रात और सुबह के औकात में मौसम शदीद सर्द रहा। पंजाब के बाज़ मैदानी इलाके धुंध की लपेट में रहे। बात करेंगे धुंध की सूरत हाल की। आपको बताएं कि मुल्क के बेशतर मैदानी इलाके इन दिनों शदीद धुंध की लपेट में हैं। लाहौर में शदीद धुंध की वजह से लाहौर एयरपोर्ट पर फ़ज़ाई ऑपरेशन बुरी तरह मुतासिर हुआ है, जबकि शहरी भी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। इसी हवाले से मज़ीद जानने के लिए हमने राबिता किया है अपने नुमाइंदे मौज़िमुद्दीन से। जी मौज़म, बताइएगा